अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैंपस टू कैरियर के एक सोशल रिफ्लेक्शन एपिसोड के साथ हाजिर हैं। पिछले दिनों एक ख़बर मीडिया की जीनत बनी। भारत के एक शहर में एक 18-19 साल का बच्चा, कुणाल नाम का, वो पहाड़ी के कोने पे पहुंचता है सुसाइड करने, और उसके फादर उसको बचाने जैसे ही आगे बढ़ते हैं, घंटों की नेगोशिएशन होती है, उसको मनाने की कोशिश करते हैं। उसके गांव के सरपंच, उसके माँ बाप, उसके दोस्त, पुलिस, फिर भी वो नहीं मानता। और जैसे उसके वालिद उसको बचाने, उसको अपनी तरफ खींचने आगे बढ़ते हैं, तो दोनों बैलेंस आउट होने के से नीचे गिरते हैं, और साथ में उनकी माँ इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर पाती और वो भी उस पहाड़ी से छलांग लगा देती है। ये सिर्फ एक वाक़या नहीं है, ये हमारे माशरे का एक ऐसा अहम पहलू है जिस पे मुझे लगा कि कैंपस टू कैरियर को ज़रूर बात करनी चाहिए, क्योंकि ये पहलू सिर्फ हिंदुस्तान का नहीं है। यही मामलात हमारे मुल्क पाकिस्तान में भी मुझे बहुत ज़्यादा नज़र आते हैं। तो आइए आज इस मामले पे बात करते हैं। तो व्यूअर्स, 3 जिंदगियां, एक ख़ानदान, एक लम्हा, और इनिशियली कहा गया एक आईफोन, कि या तो आईफोन की EMI देनी थी या आईफोन ख़रीदना था। इसके ऊपर बच्चे ने रिएक्शन दिया और हमने इसके ऊपर अपना एक ओपिनियन भी बना लिया। इस एक इंसिडेंट के अंदर इतने ढेर सारे सोशल इम्बैलेंसेस मौजूद हैं कि शायद मैं एक एपिसोड में इसको कवर भी ना कर सकूं। पहला इम्बैलेंस यह है कि मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन, और हम कितने शौकीन हैं इंफॉर्मेशन को तेज़ी से फॉरवर्ड करने के, जबकि हमारा तो मज़हब यही कहता है कि तुम्हारा झूठा होने के लिए यही काफ़ी है कि तुम किसी बात की तहकीक किए बगैर उसको आगे बढ़ा दो। तो शुरू में जो बात आई वो ये आई कि जी आईफोन लेना था, फिर बात आई जी आईफोन तो था, उसकी किस्त देनी थी, और फिर बाद में पता लगा कि कहानी तो कुछ और है। कहानी थी फैमिली मैटर की, कहानी थी उसके वालिदैन के इख्तलाफात की। और ये कहानी सिर्फ वहाँ की नहीं है। पिछले दिनों अभी मुल्तान में भी एक वाक़या हमने देखा जिसमें बीवी ने अपने मियाँ से खुला लेने के लिए दरख्वास्त दायर की और मियाँ ने तैश में आके उसको गोलियां मारी। और ऐसे कितने ही वाक़यात हम अपने पाकिस्तान में और अपने नेबरिंग कंट्रीज़ में देख रहे होते हैं। जब माँ बाप आपस में एक दूसरे के साथ इतना वायलेंट रिएक्शन देंगे, जब इतने इख्तलाफात रखेंगे, तो फिर औलाद के ऊपर उसका क्या असर पड़ेगा। माँ बाप इस तरह ये समझते हैं कि ये मैटर जो है सिर्फ उनका है। बच्चे को हम अच्छी तालीम तो दे रहे हैं, बच्चे को अच्छा लाइफस्टाइल तो दिया हुआ है, बच्चे को अच्छा खाने को तो दे रहे हैं, बच्चे को अच्छा पहनने को तो दे रहे हैं। बच्चा खामोश भी हो जाता है, बच्चा इग्नोर भी करता है, बच्चा आपके कॉन्फ्लिक्ट में इंटरवेन नहीं कर रहा होता, लेकिन अंदर ही अंदर बच्चा किस तरह से एक डिप्रेशन का शिकार हो रहा होता है। ये कुणाल वाला वाकया इसकी परफेक्ट एग्जाम्पल है। यहां पे पेरेंट्स का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। पेरेंट्स आपस के इख्तलाफात अपनी औलाद के लिए अगर भुला दें, पेरेंट्स आपस के इख्तलाफात अपनी औलाद के अच्छे मुस्तकबिल के लिए भुला दें, तो आधे से ज़्यादा माशरा सही हो जाए। हमारे कोर्ट्स में भी अगर आप देखें, चाहे पाकिस्तान के कोर्ट्स हों चाहे हिंदुस्तान के कोर्ट्स हों, उसमें जो फैमिली मैटर होते हैं वो तलाक और खुला और बच्चे की पोजीशन वाले होते हैं। ये बच्चा तो फिर भी चलें 19 साल का था, डिप्रेशन में गया, और रिपोर्ट्स ये भी बताती हैं कि इससे पहले भी वो इन पहाड़ियों पे यही अटेम्प्ट करने जा चुका है जिसमें उसको बचा लिया गया था। बट माँ बाप उस वक्त भी इस मामले की सिवियरिटी को नहीं समझ सके। हमारे कोर्ट्स में 80 से ज़्यादा परसेंट केसेस जो हैं, जो कि हज़ारों और लाखों में होते हैं, वो इन्हीं मामलात के ऊपर होते हैं, इन्हीं डिस्प्यूट के ऊपर होते हैं। अदम बर्दाश्त हमारे माशरे में सिर्फ अननोन लोगों के लिए नहीं, बल्कि इतनी करीबी रिश्ते जिसमें माँ बाप और औलाद भी शामिल हैं, इनके दरमियान भी दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, जो ऑब्वियसली माशरे के लिए कोई इतनी अच्छी चीज़ नहीं है। व्यूअर्स, यहाँ एक गलती, एक मिसकंसेप्शन को मैं दूर कर दूं। मैं डिफरेंस ऑफ ओपिनियन की बात नहीं कर रहा। ऐसा नहीं हो सकता कि औरत और मर्द या माँ और बाप में इख्तलाफात नहीं होंगे। दो अलग अलग एंटिटीज़ हैं, तो
تو یقیناً کچھ نہ کچھ اختلافات ہوں گے، لیکن ان اختلافات کو ایک پراپر طریقے سے حل کرنا، لیٹس ایگری ٹو ڈس ایگری کے فینومینا کو دیکھنا، رسپیکٹ کو ایک دوسرے کے زیادہ اہمیت دینا، یہ ضروری ہے۔ ایسا ہو نہیں سکتا کہ اختلافات نہیں ہوں گے، لیکن ان اختلافات کو ماں باپ ہینڈل کیسے کر رہے ہیں؟ کیا انہوں نے اپنی ذاتی انا کو آگے رکھا ہوا ہے، یا انہوں نے اپنی اولاد جو ان کا مستقبل ہے، جس کے لیے وہ اس رشتے میں بندھے ہوئے ہیں، اس کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں؟ ہمیں اس کا فیصلہ کرنا پڑے گا۔ تو میں بہت کلیئر ہوں اس بات پہ، اختلافات ہوں گے، ڈس ایگریمنٹ ہوں گے، انسان کے انسان ہونے کی دلیل ہے ڈس ایگریمنٹ، لیکن ڈس ایگریمنٹ کو ڈیل کیسے کیا جا رہا ہے اور ڈس ایگریمنٹ کو کس طرح سے ہم جو ہے کنورٹ کر رہے ہیں انٹو ایگریمنٹ، دس از ویری امپورٹنٹ، جو آج کے معاشرے میں آج کے ماں باپ جو ہیں وہ بھولتے چلے جا رہے ہیں۔ اور میں تو بارہا اپنے مختلف انٹرویوز میں یہ بات کہہ چکا ہوں کہ اصل میں تربیت بچے کی نہیں کرنی، ہمیں تربیت کرنی ہوگی آج کل کے ماں باپ کی، اسپیشلی ان ماں باپ کی جن کے بچوں کی جو عمر ہے وہ 1 سال 2 سال سے لے کر 12 سال کی عمر تک ہے۔ میں نے ملٹیپل ٹائم یہ بات بھی کی کہ بچہ پیدائش سے لے کر 5 سال 6 سال کی عمر تک آپ کا کھلونا ہوتا ہے، آپ اس سے بڑا پیار کرتے ہیں، آپ اس کو اپنی گودوں میں لے کے پھرتے ہیں۔ 6 سال 7 سال سے لے کر پھر اگلے 12 سال تک آپ کا بچہ جو ہے وہ آپ کے تابع ہوتا ہے، لیکن 12 سال سے 18-19 سال تک کی عمر کا بچہ انتہائی خطرناک ایج میں ہوتا ہے، جس میں وہ ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے، جس میں وہ فرسٹریشن کا شکار ہو جاتا ہے، اور وہ لائبلٹی بن جاتا ہے اگر اس ٹائم پہ ماں باپ اس بچے کو پراپر اٹینشن نہ دیں، پراپر ماحول نہ دیں، اور اس کے سامنے ایک دوسرے کو رسپیکٹ نہ دیں۔ تو اس کے لیے میں سمجھتا یہ ہوں کہ ماں باپ کی ٹریننگ بہت زیادہ ضروری ہے، والدین کی ٹریننگ بہت زیادہ ضروری ہے، بچے کی ٹریننگ آٹومیٹکلی ہو جائے گی۔ اور آخر میں اپنے نوجوانوں سے بھی کہوں گا کہ آپ کے گھر میں اختلافات ہو سکتے ہیں، آپ کے پیرنٹس کے درمیان بھی اختلافات ہو سکتے ہیں، ان اختلافات کا مقصد ہرگز یہ نہیں ہے کہ اپنے آپ کو ختم کیا جائے، اپنی پرسنالٹی کو ختم کیا جائے اور اپنے آپ کو ڈپریشن کا شکار کر دیا جائے، بلکہ ہونا یہ چاہیے کہ آپ اپنے ماں باپ کے درمیان ایک برج کا رول پلے کریں اور ان دونوں کو ملانے کی کوشش کریں، اس طرح نہیں جس طرح اس بچے نے ملانے کی کوشش کی، بلکہ بیٹھ کے ڈیبیٹ کر کے، ڈائلاگ کے تھرو، ڈسکشن کے تھرو، اور ان لوگوں کو انوالو کر کے جن کی آپ کے ماں باپ بات سنتے ہیں، وہ آپ کے کلوز فیملی فرینڈز بھی ہو سکتے ہیں، وہ آپ کے ماں باپ کے پیرنٹس یعنی آپ کے دادا دادی نانا نانی بھی ہو سکتے ہیں، وہ ہو سکتا ہے کوئی کاؤنسلر، کوئی اور ڈاکٹر بھی ہو۔ ہمیں بہرحال اس چیز کو بہت اہمیت دینی چاہیے ایز اے یوتھ کہ ڈفرینس ایگزسٹ کرتے ہیں اور ان کو پراپرلی ڈیل کرنا چاہیے۔ سوشل ریفلیکشن کی اس ایپیسوڈ کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ اس میں بہت سارے ایسپیکٹس ہیں، بہت ساری باتیں ہیں، آنے والے ایپیسوڈ میں اس سوشل ریفلیکشن کی سیریز کو کنٹینیو کریں گے، اور پاکستان کے بھی بہت سارے ایسے واقعات ہیں جن کو میں ڈسکس کرنا چاہوں گا، جو جس ایکسٹریم تک پہنچے اس تک نہیں پہنچتے اگر ہم برداشت اپنے اندر پیدا کر لیں۔ کیمپس ٹو کیریئر کے ساتھ جڑنے کا شکریہ۔ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔